बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लंदन से मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। बिलावल भुट्टो की सरबराही में पाकिस्तान का एक सफारती वफद अमेरिका का दौरा मुकम्मल करने के बाद लंदन पहुँच गया है। इस वफद के दौरे की तफसीलात क्या हैं, पाकिस्तान का मौक़िफ़ किस तरह पेश किया जा रहा है। फिर बिलावल भुट्टो ने एक स्काई न्यूज़ जो यूके का नेशनल न्यूज़ चैनल है उसको इंटरव्यू देते हुए पाकिस्तान का मौक़िफ़ या पाकिस्तान का मुकदमा किस तरह पेश किया। इमरान ख़ान की रिहाई से मुताल्लिक़ जब उनसे एक सवाल हुआ तो उन्होंने उसका क्या जवाब दिया और पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ किस तरह पेश किया, इसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले आते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जो जंग हुई है उसके बाद इंडिया ने अपना वफद पूरी दुनिया में भेजा और वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोशिश कर रहे हैं कि अपना केस पेश करें, लेकिन पाकिस्तान के मुकाबले में इंडिया का केस निहायत कमज़ोर है, चूँकि वो एक तो इंटरनेशनल सतह पर किसी जगह भी दहशत गर्दी के हवाले से कोई सबूत पेश नहीं कर सका इंडिया। दूसरी बात ये कि वो इस बात को जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के इंटरनेशनल बॉर्डर की वायलेशन क्यों की और पाकिस्तान पर हमला क्यों किया। तीसरी जो सबसे अहम बात है वो ये है कि इंडस वाटर ट्रीटी इंडिया ने मुअत्तल किया और पाकिस्तान का पानी बंद करके उसको एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश इंडिया कर रहा है। ये भी जस्टिफाइएबल नहीं है और इन्हें बैरून दुनिया में कोई सपोर्ट हासिल नहीं हो रही है। तो अच्छा वफद था इंडिया का, अच्छे लोग थे, शशि थरूर वगैरह, लेकिन मौक़िफ़ कमज़ोर है, बयानिया नहीं है, तो ओबियसली उनको वो कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। लेकिन पाकिस्तान का चूँकि मौक़िफ़ बहुत मज़बूत है, इस वजह से हमें बैरून दुनिया में अपना मौक़िफ़ पेश करने में या बयानिया देने में बहुत कामयाबी हासिल हो रही है। बिलावल भुट्टो इन्हीं नुकात के ऊपर जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि अब पाकिस्तान का मौक़िफ़ सामने रखें। स्काई न्यूज़ ने जब उनसे ये पूछा कि पाकिस्तान और इंडिया के अब ताल्लुकात कैसे हैं, तो बिलावल ने जवाब दिया कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो तारीख़ की यानी कम तरीन सतह पर हैं, यानी ना होने के बराबर है, और इस तरह कभी पहले ऐसा हुआ नहीं। चूँकि 3 और 5 दिन के दरमियान जो जंग हुई है उसमें पाकिस्तान ने रिस्ट्रेन शो किया, पाकिस्तान ने तअम्मुल से काम लिया, पाकिस्तान ने हमला नहीं किया। बैनुल-अक़वामी जो कम्यूनिटी है उनसे हम मदद मांगने के लिए ये दौरा कर रहे हैं। मदद ये है कि वो हमें असिस्टेंट करें, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान आपस में सालसी का किरदार अदा करें, ताकि हम टेररिज़म, इसके अलावा पानी और कश्मीर और दीगर जो इश्यूज़ हैं उनके ऊपर बैठकर बात कर सकें। तो बैनुल-अक़वामी जो सतह पर पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है या ये जो डेलीगेशन है, इसके दौरे करने का मकसद यही है कि हम राह हमवार कर रहे हैं किस तरह हमारी यानी मदद करे इंटरनेशनल कम्यूनिटी। जब उनसे ये पूछा गया कि यूके आपकी असिस्टेंस कैसे कर सकता है, तो बिलावल भुट्टो ने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया कि चूँकि यूके 1947 में पार्टीशन में इंडिया और पाकिस्तान के मामलात को जानता है, और पार्टीशन जो है ये आज़ादी जो है इसी मुल्क से हमने हासिल की थी, और तो इस वजह से यूके का किरदार बहुत अहम है। फिर उन्होंने डेविड लेमी की बड़ी तारीफ़ की कि डेविड लेमी जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं यहाँ के, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया और उन्होंने जो सीज़ फायर हुआ जंग के बाद उसको अप्रिशिएट भी किया और वो ऑन बोर्ड रहे, उनकी वो बहुत यानी उनके शुक्रगुज़ार हैं। इसी हवाले से फिर उन्होंने ये भी कहा कि चूँकि पाकिस्तान और इंडिया के जो लोग यहाँ पर, या आप ये कह लें कि जो पाकिस्तानी हैं वो काफ़ी बड़ी तादाद में यहाँ पर बरतानिया में मुकीम है, उनका बड़ा किरदार है। इसी तरह इंडिया की एक बहुत बड़ी कम्यूनिटी है, डायस्पोरा है, वो भी यहाँ पर मौजूद है। तो इस वजह से यूके का किरदार बहुत अहम है कि यूके किरदार अदा करके दोनों मुल्कों को टेबल पर लाए, जो जो इश्यूज़ हैं उनको रिज़ॉल्व करने की कोशिश करे। इसके अलावा जब उनसे ये सवाल किया गया कि पाकिस्तान दहशत गर्दी के हवाले से
کس طرح کے اقدامات کر رہا ہے، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں نے امریکہ میں بھی یہ بات زور دے کر کہی، بلکہ انہوں نے کوٹ بھی وہاں پر کیا کہ جو پاکستان ہے وہ جب وہ وزیر خارجہ تھے تو پاکستان FATF کی گرے لسٹ کے اندر تھا، لیکن ہم نے دہشت گردی کے حوالے سے اقدامات اٹھا کر دنیا کو مطمئن کیا کہ ہمارے ہاں کوئی دہشت گردی نہیں ہے، نہیں ہوتی، تو ہم گرے سے وائٹ لسٹ میں شامل ہوئے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم نے دہشت گردی کے حوالے سے اقدامات اٹھائے ہیں۔ اسی طرح جیش محمد کے بارے میں ان سے بات ہوئی اور ان سے سوال کیا گیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ جیش محمد یا یہ جو تنظیمیں ہیں یہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہیں۔ صدر ٹرمپ اور جو فارن سیکرٹری ہیں مارکو روبیو، انہوں نے ان کی بڑی تعریف کی کہ انہوں نے سیز فائر کروانے میں بڑا زبردست کردار ادا کیا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے یہ کہا کہ انڈیا یہ تسلیم نہیں کر رہا ہے، اپنے لوگوں کے سامنے تسلیم نہیں کر رہا ہے کہ وہ دہشت گرد کون تھے جس کا بلیم اس نے انڈیا کے اوپر دیا، نام ان کے کیا تھے۔ جو انڈیا ہے وہ بیسیکلی جھوٹ بول رہا ہے، چونکہ کون سا دہشت گرد تھا، اس نے ان کے نام کیا تھے، ایک ثبوت کیا ہیں۔ اسی طرح پانی کا ایشو جو ہے وہ خاص کر کے انہوں نے ہائیڈ لائٹ کیا کہ انڈیا پانی کے ایشوز کو جو ہے ویپنائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور 240 ملین جو لوگ ہیں ان کا پانی بند کر رہا ہے، اور واٹر یعنی انڈس واٹر ٹریٹی جو ہے اس کی وائلیشن کر رہا ہے، جو پانی کو کنٹرول کر رہا ہے، اگرچہ اس کے پاس ابھی ڈیم یا کیپیسٹی اس طرح کی نہیں ہے، لیکن اگر ڈیم نہیں ہے، پانی کنٹرول کرے گا تو اوبویسلی فلڈ آئیں گے، اور کنٹرول کر کے پانی اگر چھوڑے گا تو پانی بند کرنا ہمارے لیے یعنی پاکستان کے لیے اس ایکٹ آف وار ہے، یعنی یہ جنگ کی یہ ایک جنگ ہوگی اگر پانی کو بند کیا گیا، اور اگر پانی بند کرے گا یونیلیٹرلی تو اس کی یہ انٹرنیشنل جو معاہدہ ہے اس کی خلاف ورزی ہے۔ حکومت ہے مودی کی، اس کو آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے، لیکن انڈیا میں سوال اٹھ رہے ہیں کہ وہ یہ بھی نہیں تسلیم کرتے ان کے کوئی طیارے گرے، وہ یہ بھی نہیں تسلیم کرتے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئی کردار ادا کیا ہے، وہ کسی جگہ بیٹھنے کے لیے تیار بھی نہیں ہے، وہ بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ تو اس طرح کا ماحول جو ہے وہ ایک ایسی ایٹمی قوت کے اوپر چڑھائی پھر کی ہے انہوں نے جو نیوکلیر پاور ہے، اس کو پانی کے معاملے کو ایکٹ آف وار جو ہے وہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم پرامن لوگ ہیں اور پرامن طریقے سے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے کوششیں کریں گے۔ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ عمران خان کی رہائی، کہا یہ جا رہا ہے کہ 190 بلین پاؤنڈ کا جو کیس ہے جس میں ان کو سزا ہوئی ہے، تو وہ یعنی 11 جون کو رہا ہو جائیں گے، عدالت سے انہیں ضمانت مل جائے گی۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ میرے پاس اس کی تفصیلات نہیں ہیں، لیکن پیپلز پارٹی اور وہ خود سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں لیگل سسٹم سے اگر ان کا پورا رائٹ ہے، اگر ان کو بیل مل جاتی ہے تو ہم اس کی سپورٹ کرتے ہیں۔ That Imran Khan, a political opponent who's been sentenced to 14 years in prison, could be bailed on the 11th of June. What truth is there in that reporting? I don't know, but if it's, there's a legal process in Pakistan, and if the courts and everything feel that he deserves to be let out on bail, like, we'd support that. It's absolutely his right. There'd be no challenge to the court's proceeding from your well, there party? may be, not from me personally or from my party. I'm actually not aware about the specifics. It's the first time hearing this is from you. But if it's true, then that's part of the legal process. Okay. That's And part of the 11th of June, so a couple of days' time. تو اس کے علاوہ بلاول بھٹو صاحب کی یہاں پر پارلیمنٹ کے اندر 2 دن کمیٹیوں میں آل پارٹی کشمیر کمیٹی یا دیگر ہے، اس میں انہوں نے اٹریکٹ کرنا ہے، مزید میڈیا اٹریکشن بھی ہوگا، پریس کانفرنس بھی ہوگی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس دورے کے اینڈ میں اعلامیہ کیا جاری ہوتا ہے، لیکن اب تک سو فار سو گڈ۔ پاکستان کا نیریٹو بلاول کی نہیں بلکہ ہم جو پاکستانی یہاں UK میں رہتے ہیں ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے ملک کا موقف یا مقدمہ وہ اسی انداز میں پیش کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔